in association with ब्राइटो पेंट, हर दीवार से छलके प्यार. The right tire for a perfect ride. अपनाओ सैमसंग ड्यूल सिम का स्टाइल. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद. आपकी दुआओं और मोहब्बतों का एक मरतबा फिर बहुत बहुत शुक्रिया. बहुत से नाज़रीन ने हमसे ये कहा है कि हमें बताना चाहिए, मुकम्मल तौर पर तफसीलात फराहम करनी चाहिए कि हमारा तजर्बा कैसा था. आज का प्रोग्राम उस तजर्बे के हवाले से हमने मुरतब किया है. हमने किया ये है कि आपको 29 मई से लेकर 2 जून की जो गुजरी है, जो आप बीती है और जो हमने मुशाहिदा भी किया है, उसका नैरेटिव आपके सामने रखते हैं. मैं 29 मई से बात का आगाज करता हूं. उस वक्त मावी मरमरा जो जहाज जिस पर हम सवार थे, बहस ये हो रही थी कि आया इसराइल हम पर हमला करेगा या नहीं करेगा. जब मुंतजमीन से हमने बात की तो उन्होंने हमें जवाब ये दिया कि 3 किस्म के सिनारियोज हो सकते हैं. एक सिनारियो तो ये हो सकता है कि ग़ज़वा बदर का सा समा हो या नतीजा हो, यानी मुकम्मल तौर पर फतह हो, जिससे मुराद वो ये ले रहे थे कि ये तमाम सामान गाजा स्ट्रिप के महजूर लोगों तक पहुंचे. दूसरा फिर उन्होंने जिक्र किया कि यह भी ऐन मुमकिन है कि ग़ज़वा ओहद का समा हो, जिसके अंदर कहा जा रहा था कि शायद वो अहदाफ अचीव न हो जिसकी तवक्को की जा रही थी. और तीसरा जिक्र यह किया कि सुलह हुदैबिया भी हो सकता है, यानी ऐसा मुआहदा जो शायद बहुत से लोगों को काबिल कबूल ना हो, लेकिन जिससे मुस्तकबिल की राहें, रोशन राहें खुल सकें. बहरहाल सहाफियाना तौर पर ये जवाबात जो हैं वो तसल्ली बख्श हमें महसूस नहीं हुए, जिससे हमें महसूस ये हुआ कि शायद मुंतजमीन के जहन में भी अभी कुछ पिक्चर क्लियर नहीं है. जब हमने इसराइल के मीडिया का मुताला किया और शिप के ऊपर ये सहूलत मौजूद थी कि आप इंटरनेट एक्सेस कर सकते थे, तो हमें ये महसूस हो चला कि ये अटैक इनेविटेबल है. आप इसको एक सहाफियाना सिक्स्थ सेंस कह सकते हैं, आप इसको मुशाहिदा कह सकते हैं, इसको मुशाहिदा मुशावरत कह सकते हैं. हमारे जहन में एक खदशा पहले से मौजूद था कि इसराइल इस शिप पर अटैक करेगा. नाज़रीन ने यह भी सवाल पूछा कि ये खदशा क्यों जन्म लिया कि इसराइल इस शिप पर अटैक करेगा, वो इतना बड़ा अपने सर मामला क्यों लेगा. उसकी बुनियादी वजह यह है नाज़रीन कि इसराइल अगर इस फ्लोटिला को उस जगह से गुजरने देता तो उसके ख्याल में अगली मरतबा 6 के बजाय 12 शिप्स होती, 12 के बजाय 24 शिप्स होती, 600 के बजाय 1200 लोग आते या फिर 2000 लोग आते, और उसका कब्जा न सिर्फ गाजा स्ट्रिप के ऊपर बल्कि तमाम तर मकबूजा टेरिटरीज के ऊपर मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाता. तो इसराइल के लिए बड़ा जरूरी था उसकी नजर में कि अपने कब्जे को कायम और दायम रखे, न सिर्फ कायम और दायम रखे बल्कि एक हॉरिबल एग्जाम्पल बनाए इस फ्लोटिला की. इन तमाम मामलात के पेश नजर हमने 30 तारीख को जब अपने टीवी चैनल से बात की तो उसके अंदर हमने 2 जगहों पर ये बात वाज़े कर दी कि ये अटैक इनेविटेबल है. हमने उस अटैक का नैरेटिव भी दिया कि किस किस्म का ये अटैक हो सकता है. हम कुछ आपको इसकी झलकियां सुनवाते हैं ताकि उस वक्त जो हमारे मुशाहिदात थे वो आप रिफ्रेश करें उसको, और उसके बाद मैं आपको बताऊं कि 30 के बाद जब 30 की शाम, रात और 31 की सुबह का आगाज हुआ और अटैक हुआ तो किस किस्म का था. इसराइल ने अगर कोई अच्छे हथकंडे इस्तेमाल किए तो हर कोई मिशन पर नहीं है, बस सिंबॉलिकली भी इसके साथ एसोसिएटेड है. उस वक्त शायद टेस्ट हो कि लोगों का जज्बा कैसा है, लेकिन फिलहाल तो एक बिल्कुल फेस्टिव किस्म का माहौल है. लोगों का ख्याल है कि कल को जो होना है वो देखी जाएगी. आज का वक्त जो है ये सफर गाजा की तरफ वो अच्छा गुजार लें. मुझे खदशा यूं है कि जो ही हम उस इलाके में पहुंचेंगे जो इसराइल के लिए तकलीफ का बायस बन सकता है, तो वो सैटेलाइट सिस्टम जो है वो जैम कर देंगे. हमने ये पहले देखा है कि इस किस्म के माहौल के अंदर जो कोते हैं वो ऐसा ही काम करती हैं, तो वो कम्युनिकेशन सिस्टम को ब्रेक डाउन करेंगे. जो ही कम्युनिकेशन का सिस्टम ब्रेक डाउन होगा तो उसके बाद इनका एक लायामल है कि तुर्की के अंदर जो अपोजिशन है, जो एहतजाज है वो सामने आएगा. लेकिन अगर आपने साइन देखना हो कि इसराइल की पोजीशन क्या है, तो साइन ये है कि जब कम्युनिकेशन सिस्टम इन शिप से खत्म हो जाए तो इसराइल मेरे ख्याल में अपना एक्शन उस वक्त कर रहा होगा. नाज़रीन, 30 तारीख की मालूमात फराहम करने से पहले मैं एक जाविया आपके सामने रखना चाहता हूं और मैं आपको खत दिखाना चाहता हूं जो 26 मई को हमारे चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर आज न्यूज आसिफ जुबैरी साहब की तरफ से पाकिस्तान के वजीर खारजा जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब को अरसाल किया गया. और ये 26 तारीख जब हम
بیچ سمندر موجود تھے تو ہم نے آج کی مینجمنٹ سے بات کی اور ان کو اس وقت اپنی اسسمنٹس دیں. اس وقت بھی ہمارا خیال یہ تھا کہ جس طرح یہ اسرائیل کی طرف سے بلڈ اپ ہو رہا ہے عین ممکن ہے کہ اسرائیل اس بیڑے کو بیچ سمندر روک لے اور اس پر دھاوا بول دے. یہ عکس آپ کے سامنے اس وقت آ رہا ہوگا, میں اس کا متن آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. اور یہ میوچل کنسلٹیشن کے بعد ہوا تھا. جب مینجمنٹ نے ہم سے بات کی تو ہم نے ان کو کہا کہ ہم خطرہ محسوس کر رہے ہیں, آپ برائے مہربانی وزارت خارجہ کو یہ خط لکھیں تاکہ ان کو مکمل معلومات فراہم ہو. اور اس خط میں لکھا گیا, وی وڈ لائک ٹو انفارم یو دیٹ 2 of our members, Sayyid Talat Hussain and Raza Mahmood Agha, who are currently traveling aboard the flotilla of ships bound for Gaza. As you may have already read in international media, Israel has threatened dire consequences for the flotilla, which may include an attack on the vessels or blockade or potential detention of the passengers aboard. All the countries whose citizens are traveling on these ships have taken a tough stance asking Israel not to react or to intervene. We are urging you to issue a formal statement in order to protect the Pakistani citizens who are traveling as part of this humanitarian effort. یہ ناظرین خط ہے اور یہ 26 تاریخ کو 26 مئی کو یعنی اٹیک سے 4 دن پہلے ہم نے وزارت خارجہ کو ارسال کر دیا تھا. اور اگر کیونکہ مجھے بعد میں کسی نے بتایا ہے کہ شاید یہاں پر بعض حلقوں میں یہ خبر تھی کہ ہم نے بتایا نہیں ہے, فارن آفس کو انفارم نہیں کیا ہے. جب آپ انفارم نہیں کریں گے تو آپ کے ساتھ یہی ہوگا. لیکن ہم یہ ریکارڈ پہ لانا چاہتے ہیں کہ 26 تاریخ کو ہم نے نہ صرف اس خطرے کے حوالے سے فارن آفس کو بتا دیا تھا بلکہ اور یہ خط جو ہے یہ سلمان بشیر جو فارن سیکرٹری ان کو سی سی بھی کیا ہے, عبدالباسط صاحب جو اسپوکس پرسن ہیں فارن آفس کو ان کو بھی بتا دیا تھا. بہرحال 30 تاریخ کو ناظرین جب شام کو, کیونکہ پہلے 2 دنوں میں بورڈ کے اندر جو لوگ موجود تھے انہوں نے 3 دن کا کھانا ختم کر دیا تھا, تو اس کے بعد راشننگ عملی طور پر شروع ہو گئی تھی. 30 تاریخ کو 6 بجے ہم نے ایک کھانا کھایا, ایک ہی میل انہوں نے دن میں سرو کیا تھا. اور رات کو تقریباً 11:30 بجے کے قریب شپ کے اوپر ایک ہلچل سی مچ گئی. اور اس ہلچل کی وجہ یہ تھی کہ دور پرے ہماری شپ کے ہمیں 2-3 ٹمٹماتی ہوئی روشنیاں نظر آ رہی تھیں. ہم شپ کے 3رے ڈیک کے اوپر تھے. ذرا شپ کی جو کمپوزیشن ہے یا اس کا جو انٹیریئر ہے اس کو سمجھیے گا. یہ 3 منزلہ شپ تھی جس کا نیچے والا ڈیک اس کے 2 حصے تھے. ایک حصہ جہاں پر لوگ باہر آ کے بیٹھتے ہیں اور دوسرا حصہ جس کے اندر لوگ بیٹھتے اور سوتے. اور اس کے بعد دوسرا ڈیک اس کا بھی یہی اس کی تقسیم تھی. ایک حصہ وہ جہاں پر لوگ بیٹھتے ہیں اور دوسرا حصہ وہ جہاں پر لوگ سوتے ہیں. اور اس کے ساتھ تیسرا ڈیک جہاں پر کنٹرول روم تھا اور جہاں پر کیمراز نصب تھے. جب شپ کے اوپر پینک کی سی صورتحال ہوئی تو تمام کے تمام صحافی میرے سمیت اور رضا آغا سمیت ہم اوپر کی جانب بھاگ گئے, کیونکہ وہاں سے ہمیں وہ شپس بہتر طریقے سے نظر آ رہی تھیں. اور ہر طرف یہ ہلچل مچی کہ اب نہ جانے اسرائیلی شپس کیا کریں گی. کسی نے یہ بتایا کہ کپتان کی طرف سے خبر آئی ہے کہ ایک اسرائیلی آبدوز بھی ہمارے ساتھ سفر کر رہی ہے, لیکن یہ بہت دور تھی اور نظر سے ہمارے اوجھل تھی. اگر اسرائیلی آبدوز ہمارے ساتھ سفر کر رہی ہے تو یہ پھر خبر پھیلی کہ کہیں وہ ہمارے جہاز کو ڈبو نہ دیں. اسی خطرے کے پیش نظر تمام لوگوں نے لائف جیکٹس پہن لی. تو آپ کو جو ویژولز نظر آ رہے ہوں گے اس وقت یہ اٹیک سے پہلے کے ویژولز ہیں. کچھ کنفیوژن تھی کہ یہ تمام لوگ بخیر و عافیت ہیں جنہوں نے لائف جیکٹس پہنی ہوئی ہیں, لیکن لائف جیکٹس پہننے کے بعد اٹیک ہوا تھا. 2-2.5 گھنٹے یہ معاملہ چلتا رہا. ہم نے بھی شپس کو دیکھا, وہ دور پرے آتی ہیں, کبھی ان کی لائٹس جلتی ہیں, کبھی ان کی لائٹس بند ہوتی. ہم نے اپنے چینل سے بات کی اور اس وقت ہم نے اپنے چینل کے ذریعے ناظرین کو یہ بتایا کہ اگر اسرائیل کی طرف سے اٹیک ہوتا ہے تو اس کے بعد ہمارا رابطہ شاید منقطع ہو جائے, کیونکہ اسرائیل لازماً اٹیک کے بعد جیمرز استعمال کرے گا. ہمیں اٹیک کا کیوں خدشہ تھا ناظرین؟ کیونکہ ہم غزہ کی پٹی سے تقریباً 100 ناٹیکل مائل کے فاصلے پر تھے. اسرائیل نے اپنے مقبوضہ حصے کو, سمندری حصے کو 20 ناٹیکل مائل سے بڑھا کے 68 ناٹیکل مائل کر دیا تھا, لیکن ہم اس مقبوضہ حصے سے بھی باہر تھے. لیکن ہمارا خیال یہ تھا کہ اگر اسرائیل نے رات کا یہ پہر ضائع کر دیا تو 31 مئی کو صبح کے وقت جب ہم اس غزہ کے پانیوں کے اندر داخل ہو رہے ہوں گے تو اسرائیل کے لیے دن کے وقت حملہ کرنا انتہائی مشکل ہوگا. اگر انہوں نے اٹیک کرنا ہے تو 31 مئی کی پری ڈان اٹیک ہی وہ ونڈو آف اپرچونٹی ہے اس کو چوز کریں گے.
4 بجے کے قریب ہم نے سوچا کہ چلیں اپنے ٹیلی ویژن چینل سے ایک مرتبہ پھر بات کریں. ہم کیمرے کے سامنے کھڑے ہوئے ناظرین, اور ساتھ ہی سیٹلائٹ فونز جیمرز آن کر دیے گئے. اس کے ساتھ ہم نے دیکھا کہ اسرائیل کی جو 3 اٹیک